दूसरी शादी कैसी हुई तुम्हारी? वकील के साथ ये हेलो हाय उसने प्रपोज किया मुझे। ये उसी वकील के साथ शादी हुई जिसने खुला करवाई? हाँ जी, उसने वो जिस चीज की औरत को जरूरत होती है आगे शादी करती है, वो भी ना मिले तो औरत क्या करे। जिस्मानी सुकून वाला रिश्ता मुझे चाहिए। हाँ जी, और मुझे कुछ नहीं चाहिए आगे। मैंने 2 करके शादियां देख ली हैं, तीसरी में मैं सुकून चाहती हूँ, जिस्मानी सुकून चाहती हूँ बस मैं। बच्चों वाला भी है, कोई बात नहीं, चलो बाकी तो जरूरतें पूरी करेगा ना सारी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान फरा इकबाल। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूँ गजू मत्ता में और मेरे साथ समीना मौजूद हैं जो कि तीसरी शादी करना चाहती हैं। हैरानकुन बात जरूर है कि तीसरी शादी करना चाहती हैं, लेकिन इससे पहले 2 शादियां किस तरह से हुई है मैं जानती हूँ इन्हीं से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। समीना कैसी हो? ठीक हो मैडम। अच्छा, मुझे ये बताओ कि तीसरी शादी क्यों करना चाहती? चलो तीसरी शादी तक तो हम बाद में आते हैं, पहली शादी कैसे हुई है? वो भाई ने अपने साले से की है शादी। वो किस तरह से हुई? साले से शादी किस तरह से हुई भाई की? अब्बू फौत हुए हैं, उसने अपने साले के साथ कर दी शादी। क्यों, आप रजामंद थी? नहीं, मैं रजामंद नहीं थी। क्यों रजामंद नहीं थी? बस वाले साहब फौत हुए थे, अम्मी भी नहीं थी, तो मैंने कहा चलो भाई कर रहा है, अच्छा ही करेगा मेरे लिए। अच्छा। तो उसने 2 साल में उसके साथ रही हूँ। मारता रहा, पीटता रहा, जबरदस्ती करता रहा। क्यों मारपीट करता था? उसके पल्ले कुछ है नहीं था, तो मैं समझी नहीं, क्या पल्ले नहीं था? मसलन नोचता था, नाखून मारता था, मारता पीटता था। जिस्मानी हकूक ठीक से अदा नहीं कर रहा था? नहीं, वो भी नहीं, उसके कुछ भी नहीं है उसके पास। अच्छा। तो ऐसे बस। फिजिकली कमजोर था? हाँ जी। आपको जिस्मानी हकूक नहीं दे पा रहा था? हाँ जी, मुझे कुछ भी नहीं दे रहा, इसलिए मारता पीटता था, नोचता था। जिस उस चीज की फ्रस्ट्रेशन जो है वो आपको मार पीट से निकालता था? जी, तो बस मार पीट के चला जाता था। तो कितने साल रही हो उसके साथ? 2 साल रही। मेरी जरूरतें कोई भी नहीं पूरी करता था। औरत को हर जरूरत का हक है, कुछ भी नहीं। मैंने खर्चा मांगना वो भी नहीं देना, जबरदस्ती वो भी मार पीट के, कुछ भी नहीं करते बस। बात फिर छोड़ा किस वजह से उसको? इसी वजह से छोड़ा? हाँ जी, छोड़ा इसी कैसे खुला ली, कैसे तलाक हुई उससे? वो मैं वकील के पास गई थी, तो वकील से बात वगैरह की, उसने कहा मुझे इसे खुला लेके दो, ये मुझे बहुत मारता। हमारे वाले भाई और भाभी को पता था कि तुम खुला ले रही हो? नहीं, भाई भाभी को नहीं पता था, बस उनसे चोरी गई हूँ मैं। अच्छा। तो उनको क्या मैं बताऊँ, वो आगे उन्होंने मुझे फंसाया उसके साथ, दरिंदे के साथ। तो मैं फिर वकील से बात सारी की, इसे खुला लेके दो, ये जालिम है। हमारे भाभी और भाई को पता था कि क्या नाम है वो तुम्हारे साथ क्या करता है, मार पीट करता है? हाँ जी, मैं उनको बताती थी ऐसे करता है मेरे साथ, वैसे करता है। तो वो कहते थे वो सही है, तुम सही नहीं हो। तो तुम्हें गलत कहते थे? मुझे गलत कहते थे, तुम उसके साथ ठीक नहीं हो, वो ठीक है, बिल्कुल सही है। तो मैंने फिर क्या तुमने ये बात भी बताई थी कि फिजिकली भी जो है वो ठीक नहीं है? मैंने सारा कुछ बताया था, भाभी को भी भाई को सारा पता था। वालिद साहब तो वालदा तो पहले ही फौत हो गए थे बचपन में ही। तो इनको सारा पता था, ये भी नहीं मेरा साथ देते थे, ये भी तमाशा देखते थे। फिर मैं वकील के पास गई हूँ, तो मैंने उससे बात की है, मैं ये दरिंदे के साथ नहीं रह सकती, तो ये मुझे ना बहुत परेशान करता है। तो उसने खुले की बात की, उसने खुला लेके दिया फिर। तो फिर ये आस्ता आस्ता मेरे साथ सही है। दूसरी शादी कैसी हुई तुम्हारी? वकील के साथ ये हेलो हाय उसने प्रपोज किया मुझे। ये उसी वकील के साथ शादी हुई जिसने खुला करवाई? हाँ जी, उसके साथ मेरी हुई शादी। तो क्या उसको मतलब तुम्हें नहीं पता था कि वो पहले शादीशुदा है या नहीं है कुछ? तो मुझे वो तो बाद में पता चला, इसकी 2 शादियां हुई हैं, तो वो मेरे साथ क्या सही रहेगा। तो इसने भी बस। तुम्हें पहले नहीं पता था? नहीं, मुझे नहीं पहले पता था। क्या कह के उसने जो है तुम्हें शादी के लिए कन्विंस किया, राजी किया? तुम मुझे अच्छी लगती हो, तुम मुझे ये वो, मैं तुम्हें खुश रखूंगा, कोई जरूरत नहीं। उसने मेरी पूरी कही। अपनी पहली वाइफ पहली के पास चला जाता था, मेरे पास। तुमने उसको बताया था कि पहले शोहर के साथ तुम्हें जो है ना तो जिस्मानी सुकून मिला है, ना ही जो है बाकी तुम्हारी जिंदगी बेहतर गुजरी है? मैंने इसको बताया था, सारा कुछ इसको पता था, ये मुझे वो भी सुकून नहीं दे रहा था। अच्छा, इसके साथ भी वही प्रॉब्लम थी? क्यों? बस ये भी अपनी पहली के पास दूसरी के पास जाता था, पता नहीं इसको मेरे पास क्यों नहीं आता था। आपने कभी उससे अपना हकूक मांगा है? मैंने इसको कहा है, वो बस चला जाता था उनके पास, मेरे पास नहीं आता था। क्यों नहीं आता था? कोई वजह तो होगी ना, क्यों नहीं आता? शादी तुमसे की थी ना, निकाह पड़ा है ना, हक हलाल वाला रिश्ता है ना, घर लेके गया अपने, तो फिर क्यों नहीं आता था? ये तो उसको पता हो क्यों नहीं आता था। कभी बिठा के पूछा नहीं तुमने कि तुम मेरे हकूक क्यों नहीं अदा करते हो? पूछा था मैंने, वो कहता वो तुम मुझे उस टाइम अच्छी लगती थी, अब नहीं अच्छी लगती हो। एक दफा भी तुम्हारे पास नहीं आया? नहीं। अच्छा। तो उसके बाद फिर उनके पास ही जाता था, मैं चुप कर। पहली 2 बीवियों के पास रहता था, तुम्हारे साथ पास नहीं रहता था, तुम्हारे साथ नहीं रहता था, बाकी खर्चा वगैरह देता था? खर्चा दे देता था कभी कभार, जब मांगती थी कभी कभार दे देती। जिस चीज के लिए तुमने दूसरी शादी की थी वो तस्कीन तुम्हें फिर भी ना मिली? नहीं, मुझे कुछ, वो जिस चीज की औरत को जरूरत होती है आगे शादी करती है, वो भी ना मिले तो औरत क्या करे।
پھر اس کے بعد پھر اب اس سے بھی ڈائیورس چاہتی ہوں. ہاں جی میں نہیں رہنا چاہتی. وہ پہلے ان کے ساتھ خوش ہے تو میں اس کے ساتھ کیا رہوں گی. میں تو یہ چیز تمہیں پہلے پتا ہونی چاہیے تھی نا کہ اس کی 2 شادیاں ہوئی ہیں. میڈم مجھے نہیں پتا تھا بالکل بھی. یہ تو بعد میں پتا چلا یہ دھوکے باز فراڈ ہے. تو پھر اس کے بعد پھر میں نے اس مار پیٹ تو نہیں کی تمہارے ساتھ؟ مارا تو 2-3 دفعہ اس نے مجھے. وکیل نے؟ ہاں جی. اس بات پہ مارا تھا؟ اسی بات پہ بھی میں تمہیں نہیں دے سکتا, میں اپنی بیگموں کو ہی دے سکتا ہوں حق. تو میں نے کہا پھر میں نے تمہارے پاس کیوں شادی آپ کی ہے, تم نے کیوں مجھے ایسے کہا. میں تمہاری بات نہیں سمجھی. تم نے کیا حقوق مانگا اس سے اپنا؟ میں نے کہا میرا حق مجھے دو. تو اس نے مارا پیٹا. تو کہتا میں نے اپنی وائف کے پاس پہلی والے دوسری والے کے پاس جانا ہے. میں نے کہا پھر میرے ساتھ کیوں شادی کی تم نے, پھر نہ کرتے. کہتا اس ٹائم تمہیں اچھی لگتی تھی اب نہیں لگتی ہو. کیا ایک دفعہ بھی تمہارے قریب نہیں آیا؟ نہیں 6-7 ماہ ہم رہے ہیں ایسے ہی, بس مارتا پیٹتا رہا یہ بھی. مطلب پہلے شوہر نے تمہیں مار پیٹ کی ہے, اس سے تمہیں جو ہے وہ جسمانی تسکین نہیں ملی, دوسری شادی کی تم نے وکیل کے ساتھ, وہ بھی تمہارے حقوق تمہارے ادا نہیں کرتا. اب تم کیا کرنا چاہتی ہو؟ تم نے بولا ہے کہ تم نے تیسری شادی کرنی ہے. ہاں جی میں نے شادی ایسی کرنی ہے جو شوہر اپنی بیگم کا خیال رکھے, ساری اس کی خواہشیں پوری کرے, ضرورتیں یار پوری کرے. بس ایسا مجھے شوہر چاہیے. یہ تھوڑی مار پیٹ کرے زبردستی. یہ زبردستی کس بات کی؟ جب وہ تمہیں فزیکل ریلیشن میں نہیں لے کے آ رہا تو پھر زبردستی کس بات کی؟ زبردستی میڈم ایسے ہی مار دینا پیٹ دینا یہ اچھی بات تھوڑی ہے. صحیح ہو گیا. مارنا پیٹنا تھوڑی ہوتا ہے, عورت کو اور بھی ضرورت ہوتی ہے ہر چیز کی. آپ کو سمجھدار ہیں, پتہ آپ کو. ہماری آلریڈی 2 شادیاں ہو گئی ہیں, تیسری شادی تم کرنا چاہتی ہو, تو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی تم سے شادی کرے گا معذرت کے ساتھ. نہیں میڈم مجھے تو نا بچوں والا بھی ہوگا تو میں کر لوں گی. اب کیا ڈیمانڈ ہے, کیسا شوہر چاہتی ہو؟ ڈیمانڈ یہی ہے بس ہمارے میں سب کچھ ہو. مجھے تھوڑا سا ایکسپلین کر کے بتاؤ تاکہ نا ہماری جو آڈینس ہے یا جو لوگ جو ہیں تم سے شادی کرنا چاہتے ہیں, امید رکھتے ہیں, ان کو سمجھ آئے کہ تم چاہتی کیا ہو. میری ضرورتیں ساری پوری کریں جو مجھے چاہیے, کھانا پینا, کپڑا, رہائش, سب کچھ. جسمانی سکون والا رشتہ مجھے چاہیے. ہاں جی, اور مجھے کچھ نہیں چاہیے آگے. میں نے 2 کر کے شادیاں دیکھ لی ہیں, تیسری میں سکون چاہتی ہوں, جسمانی سکون چاہتی ہوں بس میں. اور اگر اس کے بچے ہیں, بیوی ہے, کوئی اعتراض نہیں؟ وہ کوئی اعتراض نہیں ہے, بس مجھے خوش رکھے میں اس کو رکھوں گی بس. اور اگر اللہ نہ کرے تیسری دفعہ بھی تمہارے ساتھ وہی انسیڈنٹ ہو گیا جو 2 دفعہ پہلے ہوا, تو پھر کیا کرو گی؟ پھر میڈم یہی ہے بس, سارا کچھ چھوڑ چھڑا کے ایک سائڈ میں بیٹھ جاؤں گی. پھر دوبارہ کیا عمر ہے تمہاری؟ میری ابھی 30 سال ہے. میں پھر دوبارہ تو ٹوٹ ہی جائے گا نا. ابھی میں ان پہ پار کر کے شادیاں کرتی ہوں تو یہ ایسے کرتے ہیں میرے ساتھ. 2 شادیاں تم نے پہلے کی, پہلی شادی جو ہے تمہارے بھائی نے کروا دی اپنے سالے کے ساتھ, اس کے ساتھ بھی تمہارا رشتہ بہتر نہیں چلا, قریباً 2 سال میں چھوڑ دیا تم نے اس کو. دوسرا وکیل کے ساتھ شادی کی ہے, وہ بھی جو ہے تمہارے ساتھ فزیکل ریلیشن نہیں رکھتا تھا, باقی تمہارے جو ہے کھانا پینا, رہائش, اس کا خیال رکھا ہوا تھا اس نے. ٹھیک ہے, اب تم تیسری شادی کرنا چاہتی ہو. ہاں جی میں تیسری کرنا چاہتی ہوں. بچوں والا بھی ہے, کوئی بات نہیں, چلو باقی تو ضرورتیں پوری کرے گا نا ساری. رہتی کہاں پہ؟ اپنی خالہ کی بیٹی کے ساتھ. ہاں جی. جی ناظرین, آپ نے سمینہ کی بات سنی, مجھے تھوڑی سی ہنسی آ رہی ہے معذرت کے ساتھ. پہلے 2 شادیاں کی ہیں, جس چیز کے لیے شادی کی ہے وہ سیٹسفیکشن انہیں نہیں ملی, لیکن 3rd شادی جو ہے وہ کرنا چاہتی ہے. ڈیمانڈ بہت ہی چھوٹی سی ہے کہ اگر بچوں والا بھی ہے کوارا تو اگر ہے تو ویل اینڈ گڈ ہے, نہیں ہے بچوں والا بھی ہے تو بھی ہو جائے گا, لیکن صرف سکون چاہتی ہیں اپنی زندگی میں جو پہلی 2 شادیوں سے ان کو نہیں ملا. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت, پھر ملیں گے انہانی کے بعد.